अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। हादा नूरुल मुस्तफ़ा किस्त नंबर 16। ये मंजर हातिम की काल की कुछ देर बाद का था। कमरे की तमाम बत्तियां गुल थीं, सिर्फ खिड़की के पर्दों से मध्यम रोशनी अंदर दाखिल हो रही थी। कमरे में मौजूद हाफा बेड के साथ टेक लगाए सर को थामे बैठी थी। इसकी आंखें किसी सोच में उलझी हुई लगती थी। दिमाग उसे चंद बातें सोचने पर उकसा रहा था। वो इसे पुरशकन चेहरे के साथ सीधी हो बैठी, घुंघराले बालों जूड़े की शक्ल में लपेटा, यूं कि वो घुंघराली लटें चेहरे के अतराफ में फैल गई। वो उठ खड़ी हुई, यूं जैसे कोई सोच उसके सामने वाज़ेह हो चुकी हो। वो ठंडे फर्श पर ठहरने लगी। शफून का बारीक दुपट्टा एक जानिब मौजूद कुर्सी के पुश्त के साथ लटक रहा था। वो मुसलसल इधर उधर टहल रही थी। वो जो जज्बात की रो में इकरार कर चुकी थी अब पछता रही थी। उसे हातिम को रजामंदी का अंदिया नहीं देना चाहना था, इंदिया नहीं देना चाहिए था। वो हर चीज़ को ज़रूरत से ज़्यादा सोचती थी। उसे अपने शुबहात दूर करने थे, और सब जब तक वो दूर ना हो जाते वो पुरसकून नहीं हो सकती थी। भला हातिम उससे शादी क्यों करना चाहता था? अगर हातिम को हाफा से ही शादी करनी थी तो उसने हमना के साथ निकाह क्यों किया था? सब कुछ इतना सीधा नहीं था जितना नजर आ रहा था। उसे इस वक्त अपने ज्यादा सोचने की आदत से बहुत नफरत हो रही थी। वो दरवाजे के साथ लगे स्विच बोर्ड की जानिब बढ़ी और हाथ मारकर लाइट जला दी। एकदम कमरा रोशनियों में नहा गया। एक लम्हे के लिए हाफा की आंखें चुंधिया गई। कुछ देर बाद वो ड्रेसिंग टेबल की जानिब क्या बढ़ी, जैसे हमना के जाने के बाद उसके कमरे में रख दिया गया। वो आहिस्तगी से उसके सामने जा बैठी। उसका अक्स इसके सामने था। उसने अपने अब्रू सुकेड़े और अपने अक्स को देखा। सांवली रंगत, भूरे घुंघराले बाल, गहरी से आंखें जिसमें एक चमक थी। वो खूबसूरत नहीं थी, मगर इसकी रंगत पुरकशिश थी, अपनी जानिब तवज्जो खींचती थी। इसकी आंखें सोच में रक्सा थीं। क्या हातिम इस पर तरस खा रहा था? वो पूरे खानदान में मनहूस मशहूर थी। खानदान की कोई औरत उसे अपनी बहू बनाने को तैयार नहीं थी, और वजह उसकी शोहरत थी। खानदान की ऐसी लड़की जिसकी वजह से उसकी माँ मर गई, ऐसी लड़की जो रात को चीखने चिल्लाने लगती, ऐसी लड़की जिससे इसके घर वाले नफरत करते थे, जिसकी मंगनी कामयाब न रह सकी थी। ये सब वो वजूहात थीं जो हाफा सोचती थी, मगर एक वजह इनमें सबसे बड़ी थी जिसका अंदाज़ा हाफा को नहीं था। खानदान के सभी लोग उसे नापसंद करते थे क्योंकि वो खानदान की पहली लड़की थी जो आला तालीम हासिल कर रही थी। वो बाकी मामलात में अपने बाप के मुखालिफ नहीं थी, मगर तालीम के मामले में उसने खुद को किसी के सामने झुकने नहीं दिया था। हातिम खानदान का ऐसा मर्द था जिसकी तमन्ना कोई भी लड़की कर सकती थी। वो ऐसे लोगों में से था जिनके कमरे में दाखिल हो जाने से खुद ब खुद खामोशी छा जाया करती थी। वो ऐसा मर्द था जिसके बोलने का इंतज़ार लोग किया करते थे, और जब वो खामोश होता था तो उसके दोबारा बोलने के मुंतज़िर होते थे। जब वो कमरे से बाहर निकलता था तो सारी रौनक अपने साथ ले जाया करता था। ऐसा मर्द जिसकी तलब खानदान की हर लड़की करे। वो हाफा से शादी क्यों करना चाहता था? उसकी आंखें बेतासुर थी। उसे हातिम से मोहब्बत थी, मगर इसके दिल में दुनिया के हर मर्द के लिए खौफ था। सवाए हादी के उसे किसी मर्द पर भरोसा नहीं था। जब घर वाले भरोसा तोड़ डालते हैं तो दिल बाहर के किसी फर्द पर यकीन करने के लिए आमादा नहीं होता। यकदम वो कोई फैसला करती उठ खड़ी हुई। कुर्सी की पुष्ट पर से अपना दुपट्टा उठाया और सर पर फैलाया। लटों को कान के पीछे अड़सा और एक नज़र अपने अक्स पर डाली। इसकी आंखों में अजीब सा तासुर था, कोई अज़म था। वो जूता पहनते कमरे से बाहर निकली। अब इसका रुख नईम साहब के कमरे की जानिब था। वो शाज़ुनादर ही इस कमरे में दाखिल होती थी। लकड़ी के दरवाजे के बाहर खड़ा होकर उसने गहरा सांस भरते हुए अपनी मुट्ठियां भींच ली। दरवाजे को एक झटके से खोलती हवा एक लम्हे के लिए ठटकी। खाली कमरा उसे मुंह चढ़ा रहा था। वो कमरे से बाहर निकलती सेहन की जानिब बढ़ गई। आज उसे बाबा से बात करनी थी। अभी उसे सेहन में टहलते कुछ सातें गुजरी थी, मगर दरवाजे की जानिब वो नहीं बढ़ी थी। वह चलते हुए एक जानिब चारपाई पर जा बैठी। पाँव लटकाए बैठी हाफा खामोशी से दरवाजे पर होने वाली दस्तक को सुनती रही। 5 मिनट गुजर चुके थे, मगर दस्तक न थमी थी और ना ही हाफा दरवाजे की जानिब बढ़ी थी। बेतासुर चेहरा लिए हाफा दरवाजे की जानिब देखी रही। आंखों में खालीपन सा था। दस्तक थमने का नाम नहीं ले रही थी। इसी लम्हे अंदर से अब्दुल हादी भागता हुआ बाहर निकला। वो दरवाजे की जानिब बढ़ा ही था कि एक जानिब बैठी हाफा को देखकर ठटका। उसने एक नज़र बंद दरवाजे पर डाली और फिर हाफा को देखा। हादी के गीले घुंघराले बाल पेशानी पर गिरे हुए थे। वो जल्दी से दरवाजे की जानिब बढ़ा। दरवाजे की पट वाह हुए तो हाफा को नईम साहब का चेहरा दिखाई दिया। इनके चेहरे पर एक जलाल छाया था। वो आंखों में गज़ब लिए हादी को देख रहे थे। अभी उन्होंने एक जानिब बैठी हाफा को नहीं देखा था। बाबा मैं नहा रहा था, उसने उनकी आंखों में झलकते सवाल का जवाब दिया। नईम साहब बिगड़ उठे। पेशानी की सिलवटें मजीद नुमायां हुई।
तो क्या बाकी सब मर गए थे? इनके सवाल का जवाब दिए बगैर हादी दरवाजे की जानिब बढ़ा। दरवाजे को बंद करके वो पलटा। नईम साहब के सवाल पर हाफा के चेहरे पर सर्द मोहरी सी मुस्कुराहट छा गई। वो इत्मीनान के साथ उठी और नईम साहब की जानिब बढ़ी, जो अब अंदर की जानिब बढ़ने लगे थे। उसके तासुरात देखकर हादी को इर्द गिर्द से खतरे की बू आने लगी। कुछ गलत था। जी बाबा, वही तो मैं जानना चाहती हूँ कि क्या मैं मर गई हूँ? नईम साहब के कदम थमे। वो कदरे इस्तजाब से पलटे। इनकी नज़रों ने हाफा के चेहरे तक का सफ़र किया। वो आहिस्तगी से चलती हुई इनके मुकाबले आ खड़ी हुई। क्या आप ये जानने में मेरी मदद करेंगे? हादी हाफा की जानिब बढ़ा ही था कि हाफा ने हादी से हाथ से उसे परे रहने का इशारा किया। वो आज किसी की मुदाखलत नहीं चाहती थी, हादी की भी नहीं। कुछ सवालात थे जिनका उसे जवाब चाहिए था। आज हाफा नईम को तमाम सुदो-ज़िया का हिसाब लेना था। मैं अपने बाबा से बात कर रही हूँ अब्दुल हादी। उसने एक स्पार्ट निगाह हादी पर डाली तो वो 2 कदम पीछे हट गया। नईम साहब हैरत से हाफा को तकने लगे, जिसके अंदाज तो अतवार आज कुछ अलग अलग से थे। बाबा, मुझे जवाब दे कि क्या मैं मर चुकी हूँ? इसका अंदाज सर्द महर हुआ था। नईम साहब के चेहरे पर नागवारी फैल गई। ये क्या हरकत है? उनकी तेज़ आवाज़ पर हाफा हल्की सी मुस्कुराई। अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं। मुझे ये बता दें, जब मैं पैदा हुई थी तो मुझे इस घर में क्यों रखा गया? उसने एक घर पर निगाह डाली। हादी की निगाहों में अफसोस फैल गया। वो जानता था कि हाफा गुफ्तगू का रुख किस जानिब लेकर जा रही थी। जब आपका प्यार देना ही नहीं था तो मुझे जिंदा दरगोर क्यों नहीं कर दिया? मुझे यतीम खाने में क्यों नहीं छोड़ दिया था? इसका लहजा सख्त हुआ था। हादी ने एक नज़र उसके चेहरे पर डाली। ये बदलाव कहाँ से आया था? इतनी हिम्मत कहाँ से आई थी कि वो बाबा के सामने खड़ी थी? नईम साहब का चेहरा धुआं धुआं होने लगा। मुझे आज मेरा कसूर बता दें। मैं आखिर किस खता की सज़ा काट रही हूँ? आंखों का सर्दपन एक लम्हे के लिए पिघल गया। एक लम्हे के लिए इसकी आंखों में नमी फैली, मगर उसने जल्दी अपने आप को काबू कर लिया। क्या मैंने अल्लाह से कहा था कि मुझे औरत बनाए? मैं खुद अपनी तकदीर लिखवा कर नहीं लाई थी। वो 2 कदम इनके नज़दीक आए। मुझे एक बात बताएं, क्या आपको सच में मुझसे कभी उनसीयत महसूस नहीं हुई? वो आंखों में तलखी लिए हुए थे। नईम साहब ने खामोशी से अपने कदम पीछे की जानिब लिए। हादी ने झटके से गर्दन मोड़कर इन्हें देखा। आप मुझसे यूं नजरें नहीं चुरा सकते, मैं आपकी बड़ी बेटी हूँ। इन्हें पीछे की तरफ कदम बढ़ा उठाते देखकर वो अचानक से चलाई। अब की बार हादी ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। उसकी आंखों के गोशे सुर्ख पड़ने लगे थे, गला सूखने लगा था। आप यूं मेरे सवालात का जवाब दिए बगैर नहीं जा सकते। नहीम साहब अपना रुख मोड़ चुके थे। हाफा इनके पीछे भागी थी, मगर बीच राह में हादी हायल हो गया। छोड़ो मुझे हादी, मुझे इनसे जवाब चाहिए। हादी, मुझे छोड़ दो। वो मुसलसल चीखती जा रही थी। हादी ने उसे अपने हिसार में ले लिया। सुना आपने? आप यूं नहीं जा सकते। आप एक बेटी की पुकार को नज़रअंदाज कैसे कर सकते हैं? मैं आपकी बेटी हूँ। वो फूट फूट कर रो दी। आंखों से निकलते आंसू रुखसार पर बहने लगे। हादी ने एक नज़र बरामदे की जानिब डाली, जहां नईम साहब हाफा की पुकार को नज़रअंदाज करते अपने कमरे की जानिब बढ़ रहे थे। मॉम, मैं उसे मार दूंगी। वो इस वक्त रुखसाना बेगम के कमरे में मौजूद थी, जो ड्रेसिंग टेबल के आगे बैठी अपने हाथों पर हैंड क्रीम का मसाज कर रही थी। सिल्क का ढीला सा सब्ज गाउन पहने वो अपनी असल उम्र को मात दे रही थी। अब वो गायन की आस्तीनों से ढलकते बाजुओं पर मसाज करने लगी। एक जानिब खड़ी हीरा इन्हें खश्मगीन निगाहों से तक रही थी। मॉम, बस करें ना, मेरी बात सुन लें। रुखसाना बेगम के चेहरे की मुस्कुराहट गहरी हो गई। लबों के गिर्द खमदार लकीर नमूदार हुई। हीरा इनकी मुस्कुराहट को तकते हुए 2 कदम नजदीक आई। वह इस कदर पुरसकून क्यों थी? कुछ तो इनके दिमाग में चल रहा था। मॉम, आपको समझ नहीं आ रहा? अगर हमजा मेरा ना हुआ तो मैं हबूर की जान ले लूंगी। रुखसाना बेगम ने नज़ाकत से अपने कानों पर हाथ रखा। गोया हीरा की तेज आवाज़ उनकी नाजुक तबीयत पर गरां गुजरी थी। काम डाउन मेरी जान, काम डाउन। उन्होंने इनके हाथ थाम कर नीचे बैठने का इशारा किया। सुरमई कालीन पर पाँव के बल बैठती हीरा का चेहरा झुंझलाहट का शिकार था। हीरा बेगम ने इसके चेहरे पर फैली जुल्फों को आहिस्तगी से एक जानिब किया और फिर इसके चेहरे को थपथपाया। मेरी जान, जहाँ बात शहद से बन रही हो वहाँ जहर ज़ाया नहीं किया करते। हीरा ने नाफहमी से उनके चेहरे को देखा। इनकी आंखें पुरसोच थीं। आप कहना क्या चाहती हैं? उसके उलझे भरे लहजे पर रुखसाना बेगम ने पुरसरारियत से उसे देखा। हीरा खुश शक्ल थी, मगर हबूर के आगे इसकी खूबसूरती मांद पड़ जाती थी। हीरा के हाथ रुखसाना बेगम की गिरफ्त में थे। उन्होंने उसे बाजों से पकड़ते हुए खड़ा किया। जाओ, मेरा फ़ोन उठा कर लाओ।
انہوں نے بیڈ کی سائڈ ٹیبل کی جانب اشارہ کیا۔ ہیرا چند لمحے انہیں تکتی رہی، جس پر انہوں نے اپنی ابرو اٹھائے۔ ہیرا لمبا سانس بھرتی سائڈ ٹیبل کی جانب بڑھی۔ وہ موبائل فون لے کر رخسانہ بیگم کے پاس آئی تو انہوں نے ایک نمبر ملایا۔ ہیرا حیرانی سے اسکرین پر جگمگاتے نام کو دیکھ رہی تھی۔ یہ مام اسے کال کیوں کر رہی تھی؟ موبائل کو اسپیکر پر ڈال کر میز پر رکھتے وہ اپنے دائیں ہاتھ پر سیاہ رنگ چڑھانے لگی۔ ہیرا کی پیشانی پر سیوٹوں کا جال بچھ گیا۔ وہ چند لمحوں بعد اسپیکر سے بہت سے لوگوں کی ملی جلی آوازیں گونجنے لگیں۔ ہیلو مائی ڈیئر سن، کیسے ہو؟ ہیرا پیچھے کی جانب قدم اٹھاتی بیڈ پر جا بیٹھی۔ میں ٹھیک ہوں خالہ، آپ کیسی ہیں؟ ایک منٹ رکیں، وہ تیزی سے بولا۔ رخسانہ بیگم نے اپنا داہنے ہاتھ پر نیل پینٹ لگانے کے بعد اسے تھوڑا پیچھے کرتے ہوئے تنقیدی نگاہ سے دیکھا۔ مطمئن ہونے کے بعد وہ بائیں ہاتھ پر ان کے ناخنوں پر برش پھیرنے لگی۔ جی خالہ، اب وہ نسبتاً خاموش جگہ پر موجود تھا۔ آپ کیسی ہیں؟ لہجے کی کھنک پن کو بآسانی محسوس کیا جا سکتا تھا۔ اسٹڈی کیسی جا رہی ہے میرے بچے کی؟ ہیرا بزاریت سے ان کی گفتگو سن رہی تھی۔ موم کا اس کی پڑھائی سے کیا واسطہ تھا؟ مت پوچھیے خالہ، آپ کے بچے کی پڑھائی بڑی مشکل ہے، اس نے لمبی آہ بھرتے ہوئے کہا۔ رخسانہ بیگم کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ کچھ نہیں ہوتا، میرا بچہ کر لے گا۔ خیر، مجھے تم سے ایک کام ہے۔ ہیرا کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اپنے مطلب کی بات پر آ گئی نا؟ آپ حکم کیجیے خالہ۔ ان کا فلک شکاف کہا قمرے کی فضا میں گونج اٹھا۔ اس کی یہی بات تو انہیں پسند تھی۔ وہ بنا اعتراض کیے ان کی ہر بات مان لیا کرتا تھا۔ انہوں نے گردن موڑ کر ہیرا کو جتاتی نظروں سے دیکھا، جیسے کہنا چاہ رہی ہوں اس سے کچھ سیکھو۔ ہیرا نے جواباً اس کی نقل اتاری۔ آپ حکم دیجیے خالہ۔ ہاں، اتنا تابع دار۔ بس ایک لڑکی کی جاسوسی کرنی ہے۔ اس کی بات سنتا وہ اچھل پڑا۔ اس نے حیرانی سے موبائل فون کی جانب دیکھا۔ خالہ، آپ حارب شاپ کو کسی لڑکی کی جاسوسی کا کہہ رہی ہیں؟ اس نے اپنے نام پر زور ڈالتے ہوئے کہا۔ چہرے پر استجاب پھیلا تھا۔ کسی لڑکی کی نہیں بلکہ حبور شاہ کی، انہوں نے مسکراتے ہوئے حارب کی تصحیح کی، جس پر اس نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کسی کے پاس نہ ہونے کی تسلی کی۔ خالہ، آپ مجھے اس جنگلی بلی کی جاسوسی کا کہہ رہی ہیں؟ وہ حبور کو جانتا تھا، دونوں ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتے تھے۔ اگر میں پکڑا گیا تو مجھے کچا چبا جائے گی۔ ہیرا کی آنکھوں میں ناپسندیدگی کی لہر چھا گئی۔ تو مجھے انکار کر رہے ہو حارب؟ ان کا لہجہ ذرا سا سخت ہوا۔ ارے نہیں خالہ حضور، میں آپ کی حکم عدولی کیسے کر سکتا ہوں؟ اس کے لہجے سے مصنوعی بے بسی جھلکنے لگی۔ میرے پیارے بچے، مجھے پتا ہے کہ تم مجھے انکار کر ہی نہیں سکتے، اس لیے تو تم میرے پسندیدہ ہو۔ چاشنی بھرے لہجے پر ہیرا نے انہیں کوفت سے دیکھا۔ مجھے اس لڑکی کے متعلق ہر ڈیٹیل چاہیے، سمجھ گئے نا؟ وہ یکدم سے سنجیدہ ہو گئی۔ جی خالہ، آپ بتائیں ہیرا باجی کیسی ہیں؟ اس کے مسکراتے لہجے پر ہیرا جلدی سے اٹھی۔ کتنی دفعہ کہا ہے مجھے باجی نہ کہا کرو، وہ اونچی آواز میں چلائی۔ حارب کا کہا بلند ہوا۔ جی ٹھیک ہے ہیرا باجی۔ ہیرا نے غصے سے موبائل فون کو گھورا۔ یہ انسان اتنا ٹیڑھا کیوں تھا؟ جاؤ اپنا کام کرو۔ اس نے کال کاٹ کر موبائل میز پر پٹک ڈالا۔ دوسری جانب حارب ارے ارے کہتا رہ گیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے ہیرا؟ رخسانہ بیگم نے تعجب سے اسے تکا۔ میں بھی یہی پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ کیا ہے؟ آپ حارب کو اس سب میں کیوں گھسیٹ رہی ہیں؟ ہیرا ان کے سر پر کھڑی چلا رہی تھی۔ رخسانہ بیگم ایک جھٹکے سے کھڑی ہوئی اور غصے سے اسے دیکھنے لگی۔ میں تمہیں شاہ حویلی پر راج کرتے ہوئے دیکھنا چاہتی ہوں، اس لیے مجھے جس مہرے کا استعمال کرنا پڑے گا میں کروں گی۔ مجھے جو کھیل کھیلنا پڑے گا میں کھیلوں گی، مگر تمہیں ہارنے نہیں دوں گی۔ سنا تم نے؟ انہوں نے انگلی اٹھا کر کہا تو ہیرا نے اسپات میں سر ہلا دیا۔ جاؤ اور میرے لیے کافی بنا کر لاؤ، مجھے تمہارے ہاتھ کی کافی پینی ہے۔ اب انہوں نے اپنا رخ بیڈ کی جانب کر لیا۔ ہیرا ان پر ایک نگاہ ڈال کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ اندر بیڈ گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگائے رخسانہ بیگم اپنے ہاتھوں کو ستائشی نگاہ سے دیکھ رہی تھیں۔ کہانی کا رخ نئی کروٹ لے چکا تھا۔ کہانی کے ایک کردار کی سوچیں نئی جانب بڑھ چکی تھی۔ وہ کردار ہادا کا مطلب سمجھ چکا تھا۔ اپنے کمرے میں ڈریسنگ ٹیبل کے آگے بیٹھی ہوئی ہافا اسپاٹ چہرے پر موئسچرائزر کی تہ لگا رہی تھی۔ کمرے میں مدھم روشنی پھیلی تھی۔ اس کی آنکھیں بے تاثر تھیں۔ یہاں سے چند گلیوں کی دوری پر کھڑے ایک گھر کے تینوں نفوس دسترخوان کے گرد بیٹھے تام نوش کرنے میں مصروف تھے۔ ساتھ ہی گفتگوؤں کا دور بھی جاری تھا۔ ان تین افراد میں ایک شادی شدہ جوڑا بھی تھا۔ شہر سے دور موجود اس علاقے کے ایک تاریک گھر کے صحن میں ٹارچ کی روشنی پھیلی تھی۔ دیواروں پر گرتے دو افراد کے سائے سرگوشیاں کر رہے تھے۔ اگر غور کر کے دیکھا جائے تو ان کے درمیان میں نقشہ موجود تھا جو بظاہر کسی حویلی کا نظر آ رہا تھا۔ ان میں سے ایک عمر پختہ جوان نقشے پر جگہ جگہ سرخ نشان لگاتا جا رہا تھا۔ دونوں کے چہروں پر سنجیدگی چھائی تھی۔
इन दोनों को वहीं छोड़कर अगर शाह हवेली का रुख किया जाए तो उसके एक डबल साइज कमरे में मौजूद वो वकील निहायत इंहिमाक से किसी केस की नुकात को लिखता जा रहा था। कमरा रोशनियों में नहा रहा था। एसी की ठंडक के साथ साथ वहाँ कलोन की हल्की सी महक भी फैली थी। भवें सिकुड़ी हुई थी, ज़हीन आंखें चमक रही थी। कमरे में मौजूद हर चीज़ खामोशी से उसे तक रही थी। इसके कमरे से निकलकर दाएं जानिब चंद कदम चलो तो नीचे की जानिब वसी जीने उतरते थे। इन जीनों को नज़रअंदाज करके दाएं जानिब चलो तो सामने कमरे का देवकामत दरवाज़ा नजर आता था। उस दरवाजे के पार मौजूद कमरे में शब ख्वाबी का माहौल छाया था, मगर अंदर मौजूद लड़की बेड से टेक लगाए बैठी थी। एसी की ठंडक के बायस उसने कंफर्टर को ओढ़ रखा था। मोबाइल फ़ोन की नीली रोशनी उसके चेहरे पर पड़ रही थी। कोई उसे मुसलसल मनाने में मसरूफ़ था। मैसेजेस के बाद दीगर स्क्रीन पर उमड़ते जा रहे थे, जिन्हें वो अपने लब दबाए देखती रही। एकदम उसने लंबा सांस भरते हुए इट्स ओके का पैगाम दूसरी जानिब भेज दिया। पास बैठा शैतान मकारी से मुस्कुरा उठा था। वो एक दफ़ा फिर अपना जाल बिछा चुका था। वो एक दफ़ा फिर से एक इब्ने आदम और बिनते हवा का शिकार करने जा रहा था। वो सरशारी से अपनी करह आवाज़ में कहकहा लगाता चला गया। उसकी चाल से अनजान बिनते हवा और इब्ने आदम नफ्स की तस्कीन की खातिर एक दूसरे की बातों में मगन हो चुके थे। शाहगढ़ की दूसरी जानिब इस हवेली में दाखिल हो तो वहाँ के एक तारीख हिस्से की जानिब एक साया बढ़ता चला जा रहा था। इस हिस्से को करीब से देखो तो तुम्हें वहाँ एक दरवाज़ा नजर आएगा। इस साए ने अपना हाथ बढ़ाया और एक झटके से दरवाजे के पट पा कर दिए। दरवाजे की चिड़चिड़ाहट की गूंज उठ गई। अंदर घोर अंधेरा फैला हुआ था। कुर्ते की जेब से मोबाइल निकालते, उसकी टॉर्च जलाते वो अंदर दाखिल हुआ। अंदर नीचे को जाती गोल सीढ़ियाँ उसकी मुंतज़िर थीं। एहतियात से कदम उठाता वो साया तहखाने के अंदर दाखिल हो चुका था। इस लम्हे बहुत सी संजीरों की आवाज़ उसकी समात तलक पहुंची तो इसके लब फैल गए। ये था वो राज जिसे कोई वाकिफ ना था। अगर कोई वाकिफ भी था तो इन सब के लब सिले थे। वो जगह ऐसी भूल भुलैयाँ थीं जहाँ कैद हो जाने वाला वहाँ से निकल नहीं सकता था। चंद पलों बाद वहाँ से चीखें उभरने लगीं, संजीरें चटकने लगीं, बदन कुलबुला उठे। इन सब के दौरान किसी के मकरूह कहकहे भी उभर रहे थे। इनकी चीखों पर हवेली की दीवारों ने मामूल के मुताबिक कान लपेट लिए। सुनने वालों ने हमेशा की तरह इन दर्द भरी आवाज़ों को नज़रअंदाज कर दिया। दर्द में कुलबुलाते बदनों की पुकार किसी की तबीयत पर गरां नहीं गुजर रही थी, सवाए दूर खड़े इस बरगद के दरख्त पर के जो हर चीख पर बेचैन हुआ था, जिसने हर फरियाद पर अपना पहलू बदला था। वो चाहने के बावजूद भी इनकी मदद नहीं कर पा रहा था। बूढ़ा इतना हरकत से कासिर था। बूढ़े सूखे पत्ते महज ज़मीन पर पड़े रहने पर कादिर थे। बूढ़े बरगद ने पुकारों पर अपनी आंखें मींच लीं। अंदर तहखाने की ज़मीन पर गिरता खून अपने अरसा हो जाने पर फरियाद कर रहा था, मगर कि इसकी पुकार सुनने वाला कोई नहीं था। उनके सामने फ़िरऔन अपनी तमाम तर जुल्मत और जाबरियत के लिए खड़ा था, मगर कि मूसा अभी तक न पहुंचा था। इन चीखों पुकार में हस्बे मामूल एक पुकार शामिल थी जो एक वजूद हमेशा की तरह इस फ़िरऔन के सामने डटा था, जिसकी ज़बान पर सिर्फ एक जुमला था जो कि मुकाबिल को तैश दिलाने की ताकत रखता था। वो ज़रूर आएगा और तब तुम्हारे छीनने के लिए ज़मीन के 2 गज़ टुकड़े के सिवा कोई जगह नहीं बचेगी। मेरा रब देख रहा है। तुम ना सुनो मगर मेरा रब सुन रहा है। तकलीफ़ में डूबे अल्फाज मगर पुरअज़म पुरयकीन सामने खड़े फ़िरऔन ने हाथ में मौजूद रस्सी से इस वजूद को ज़ोरदार ज़रब लगाई। 1 2 3 तब तक ज़रबें लगाता गया जब तक वो थक न गया, क्योंकि अगली अंदर लगी आग तो बुझने से रही। वो तहखाने से बाहर निकला तो इसका ख़ास मुलाजिम हाथ में पानी लिए इसका मुंतज़िर था। हमेशा की तरह इसके चेहरे पर थकन के आसपार सब्त थे। उसामा कहाँ है? पानी के घूंट भरने के बाद उसने बख्तियार से सवाल किया, जो ताबेदारी से सर झुकाए खड़ा था। मालिक, आपने ही तो कुछ देर पहले उसे घर भेज दिया था। बख्तियार के जवाब पर उसने अस्पात में सर हिलाया। अब वो दोनों हवेली की रोशनियों की जानिब बढ़ रहे थे। दूर खड़े बरगद के बूढ़े पेड़ ने इन्हें तासुब से देखा। तंग गलियों में कतार दर कतार घर खड़े थे। दीवारों की ओर से गुजरती धूप कभी कभार इन स्याह आंखों पर पड़ती तो वो आंखें जगमगा उठती थीं। वह तन्हा गलियां पार करती जा रही थी। हादी को आज कॉलेज से तातील थी, जिसके बायस वो अभी तक ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहा था। हाफिज़ को जगाए बगैर घर से बाहर निकल आई थी। यूनिवर्सिटी इसके घर से 15 मिनट की मुसाफत पर वाक़ई थी और वो पैदल जाने का इरादा रखती थी। कहीं गलियों में बच्चे खेल रहे थे। वह एक लम्हा ठहर कर इन बच्चों को देखती रही, फिर मुस्कुराते हुए सर झटक कर आगे बढ़ गई। कहीं गली के सिरे पर मौजूद दुकान के गिर्द चंद लोग खड़े थे।
कुछ ने सर उठाकर देखा तो कुछ अपनी खुशखबरियों में मसरूफ़ रहे। वो इन्हें नज़रअंदाज करती आगे बढ़ गई। तंग मोहल्ले से निकली तो सड़क पर जा पहुंची। ट्रैफिक अपने ज़ोरों पर थी। फुटपाथ पर चलते हुए वो अपने इर्द गिर्द के शहरों को फरामोश करके आहिस्तगी से चल रही थी। इसके जहन में सोचों का एक अंबार मौजूद था। वो अपनी सोचों से बहुत तंग थी। एक जानब दिल चाहता था कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर हातिम अब्दुल रहमान के साथ अपना घर बसा ले, मगर दूसरी जानब दिमाग दिल के आगे अपनी दलीलें पेश कर रहा था। वो मानती थी कि उसे हातिम अब्दुल रहमान से मोहब्बत थी, मगर सिर्फ ज़िंदगी मोहब्बत के सहारे नहीं गुजारी जा सकती थी। आजकल की लड़कियों का मसला मोहब्बत नहीं बल्कि इज़्ज़त है। वो अपनी मोहब्बत के बिना ज़िंदगी गुजार सकती थी, मगर इज़्ज़त नफ्स के बगैर हरगिज़ नहीं। उसे अपनी इज़्ज़त नफ्स का सौदा किसी सूरत भी मंजूर नहीं था। उसे हातिम अब्दुल रहमान का साथ चाहिए था, मगर साथ ही उसे अपनी इज़्ज़त नफ्स पर समझौता भी नहीं करना था। उसे हातिम से मोहब्बत तो थी, मगर भरोसा? उसे हातिम सबसे अलग तो लगा था, मगर क्या वो हमेशा वैसा ही रहेगा? मर्द बदल जाते और सारे मर्द एक जैसे ही होते। अगर वो भी नईम साहब की तरह निकला तो? उसके चलते कदम रुक गए। दिल की धड़कन भी एक लम्हे के लिए ये सोच कर थमी थी। उसने लंबा सांस भरते हुए अपना सर नफ़ी में हिलाया। नहीं, अगर हातिम अब्दुल रहमान इसके बाबा जैसा था तो उसे अपनी मोहब्बत नहीं चाहिए थी, बिल्कुल नहीं चाहिए थी। वह चंद पल वहीं पर खड़ी रही। इसकी सोचों की रफ्तार तब थमी जब उससे अपने पास किसी की गाड़ी के पहियों की चिड़चिड़ाहट महसूस हुई। उसने एक झटके से बाहरी जानिब गर्दन मोड़ी। कोई बहुत तेज़ी से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला था। हाफा ने उसको देखकर अपना सर झटक डाला। फ्रंट साइड की जानिब का दरवाज़ा खोलती हबूर भी गाड़ी से बाहर निकली थी और आफा की जानिब बढ़ी। हाफा इन दोनों पर तवज्जो दिए बगैर रुख मोड़कर आगे आगे बढ़ने लगी। हमजा और हबूर ने दोनों पर एक दूसरे पर नज़र डाली। दोनों की निगाहों में सवाल था और फिर वो हाफा की जानिब लग गए। हाफा, अकेली क्यों जा रही हो? हबूर के सवाल पर हाफा के कदम थमे। उसने लंबा सांस भरा और फिर उसकी जानिब देखा। क्योंकि मेरा दिल कर तुम चली जाओ, मैं 5 मिनट में पहुंच जाऊंगी, बेतासुर लहजे में कहते हुए वो आगे बढ़ गई। उसे इस वक्त किसी से बात नहीं करनी थी, हबूर से भी नहीं। हाफा रुको, हबूर चिल्लाई, मगर हाफा के कदम नहीं रुके। हबूर ने मायूसी से हमजा की जानिब देखा। तुम यही रुको, मैं बात करता हूँ। वो भागता हुआ हाफा के रास्ते में जा खड़ा हुआ। हाफा ने कोफ से इसकी जानिब देखा। दोनों की से आंखें एक दूसरे से टकराईं। एक की आंखों में मोहब्बत के दीप जले थे, जबकि दूसरे की आंखों में गुस्सा छाया था। इन दोनों ने सोचा नहीं था कि इनकी मुलाकात यूं होगी। मैं आपको ड्रॉप कर देता हूँ। हाफा ने अपने जबड़े भींच दिए। उसका जी चाहा कि सारा गुस्सा इस पर उंडेल दे। अपनी मुट्ठियों को भींच कर खोलते हुए उसने लंबा सांस भरा। मेरे रास्ते से हट जाएं और अपने काम से काम रखा करें। दूसरों के मामलात में अपनी टांग मत घुसाया करें। उसने नहायत दिक्कत से अपने लहजे को बेतासुर रखने की कोशिश की, वरना गुस्सा था कि उबल उबल कर बाहर निकल रहा था। हमजा ने बेसाख्ता ही अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए सरदारनी अभी उससे गुस्सा कर रही है। हाफा ने सर झटकते उसके पहलू से आगे गुजरना चाहा, मगर हमजा फिर से उसकी राह में हायल हो गया। मैं आपको ड्रॉप कर दूंगा। हाफा ने इस अब की बार आंखों में गुस्सा लिए हमजा की जानिब देखा। नहीं, मुझे आपकी मदद की ज़रूरत नहीं है, प्लीज़। हबूर ने एक झटके से उसे देखा। हमजा शाह ये क्या कह रहा था? गांव का अगला सरदार अपनी अना वार कर यह लफ्ज़ अदा कर रहा था, तो उसे हैरत क्यों करना होती? हाफा ने अपना हाथ खड़ा किया। अब मर्दों को क्यों लगता है कि बार बार पूछने से औरत का इनकार बदल जाएगा? उसके लहजे से तल्खी झलक रही थी। लहजा तल्ख, कड़वी बात। औरत अगर किसी मर्द को एक दफ़ा इनकार कर दे तो दूसरी दफ़ा पूछने से वो इकरार में नहीं बदल जाया करता। वो लिफ्ट लेने की बात नहीं कर रही थी। और जैसे ही हमजा को ये बात समझ में आई, इसके चेहरे का रंग बदल गया। इस कदर बदगुमानी, तल्ख अल्फाज गुम हो गए। हाफा के सामने वो कहाँ सख्त अल्फाज बोल सकता था। अपना मुंह धो रखे, मैं किसी भी अजनबी के मुतालिक कोई भी खुशगुमानी या बदगुमानी पालने के हक़ में नहीं हूँ। हबूर खामोशी से इनकी गुफ्तगू सुन रही थी। हमजा को समझ नहीं आई थी कि इस लड़की के सामने वो अपनी फितरत क्यों बदल जाया करता था, मगर जो भी हो वो लड़की हमजा शाह की थी। आप भी अपना मुंह धो रखें। आप जो सोच रही हैं ना कि इतनी सी बात पर हमजा शाह से दस्तबरदार हो जाएगा, तो मेरी बात कान खोल कर सुन ले। वो इसकी आंखों में देखते हुए कह रहा था। आपके नाम के साथ सिर्फ हमजा शाह का नाम जुड़ेगा। वो इसे वहीं छोड़ता उसके आगे से हट गया। चलो हबूर, इन्हें खुद ही आने दो। वो गुस्से से कहता हुआ पलटा और गाड़ी की जानिब बढ़ गया। हाफा सर झटक कर चलने लगी। मगर ये क्या? वो तो हाफा के सामने लाताल्लुकी का मुजाहरा कर गया था ना, मगर ये कैसी लाताल्लुकी थी? वहाँ से गुजरते राहगीरों ने एक अजीब मंजर देखा था। फुटपाथ पर पैदल चलती लड़की और इसकी रफ्तार के मुतबादल सड़क पर चलती गाड़ी। उस लड़की ने गाड़ी की जानिब तवज्जो दी और ना गाड़ी चलाने वाले ने रफ्तार बढ़ाई थी। गाड़ी में बैठे दोनों नफूस और साथ चलती लड़की एक ही वक्त में यूनिवर्सिटी पर पहुंचे थे।
گاڑی سے اترتے ہوئے حبور حافہ کی جانب بھاگی تھی جو سب سے بے نیاز آہستہ رفتار میں آگے بڑھ رہی تھی۔ حافہ کیا ہوا ہے؟ حافہ کے قدم تھم گئے۔ اس نے گردن موڑ کر ساتھ کھڑی اس لڑکی کو دیکھا۔ میں کسی دکان میں سجا ہوا مجسمہ نہیں ہوں جسے جو چاہے گا منہ مانگی قیمت پر خرید لے گا۔ وہ بولی تو اس کے الفاظ میں کڑواہٹ تھی۔ حبور اس کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔ کیا حافہ کو کیا ہوا؟ جیتی جاگتی انسان ہوں، یہ بات حمزہ شاہ کو سمجھا دو، وہ غصے سے کہتے ہوئے آگے بڑھ گئی۔ اچھا میری بات تو سنو۔ حافہ کے قدم بینچ کے قریب پہنچ کر رک گئے۔ بینچ پر بیٹھتے اس نے لمبے لمبے سانس بھرے۔ سراسر چلنے پر اس کا سانس پھول جایا کرتا تھا۔ پلیز حبور، میں اس وقت سر ہائد کے متعلق کچھ بھی نہیں سننا چاہتی۔ بینچ کی پشت کے ساتھ ٹیک لگاتے اس نے اپنی آنکھیں موند لی۔ حبور خاموشی سے اس کے جا بیٹھی۔ جب تک تم مجھے نہیں بتاؤ گی تب تک مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ کیا ہوا ہے؟ وہ بے چارگی سے گویا ہوئی۔ اسے حافہ بہت بے چین لگ رہی تھی اور آج سے قبل اس نے حافہ کو یوں نہیں دیکھا تھا، یا پھر پہلے اس نے حافہ پر کب توجہ دی تھی۔ میرا دل کر رہا ہے کہ میں کوئی چیز اٹھا کر زمین پر دے ماروں اور وہ ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو جائے۔ حافہ اب سیدھی ہو بیٹھی تھی۔ اسے اب غصہ آ رہا تھا، مگر کس پر آ رہا تھا یہ معلوم نہیں تھا۔ حبور کی آنکھیں پھیل گئیں۔ اتنا غصہ؟ اس نے اپنا بیگ سے پانی کی بوتل نکالی۔ مجھے نہیں پینا۔ حبور نے کچھ دیر تک ہاتھ بڑھائے رکھا مگر حافہ نے بوتل نہ تھامی۔ وہ لمبا سانس بھر کے رہ گئی۔ حافہ یار، وہ چلائی، مجھے خود نہیں سمجھ میں آ رہی مجھے کیا ہوا ہے، تمہیں کیا سمجھاؤں؟ اسی بات پر حبور نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس دی۔ حافہ نے تند نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ اچھا سوری، وہ لب دباتے ہوئے بولی۔ جو سمجھ میں آ رہا ہے وہ بتا دو، میں خود سمجھ جاؤں گی۔ چند لمحے بعد لمبے لمبے سانس بھرتے حافہ حبور کی جانب بڑھے۔ دیکھو حبور، مجھے حاتم سے محبت ہے مگر بھروسہ نہیں ہے۔ وہ رکی، اس کی آواز اب کی بار مدھم تھی۔ نہیں، اس پر بھروسہ بھی ہے مگر مردوں کی فطرت پر بھروسہ نہیں۔ حبور کو وہ بہت الجھی ہوئی لگ رہی تھی۔ مجھے ایک ایسا ہمسفر چاہیے جو بھلے مجھ سے محبت نہ کرے، بس مجھے انسان سمجھے، مجھ پر ہاتھ نہ اٹھائے، میری کوششوں کو رائیگاں نہ ٹھہرائے، سارے دن کی مصروفیت کے بعد بس ستائش کے 2 جملے بول دے۔ حبور پر اس کی باتوں پر سکتہ طاری ہو گیا تھا۔ حافہ نہ جانے کیا کیا باتیں سوچتی رہتی تھی۔ وہ مجھ سے رات کے اندھیرے میں جھوٹے وعدے نہ کریں۔ اس بات پر اس نے حبور کی آنکھوں میں دیکھا تھا اور لمحے بھر کے لیے حبور کے چہرے کی رنگت متغیر ہو گئی تھی۔ کئی رنگ آئے اور اس کے چہرے پر سے گزر گئے۔ بلکہ دن کی روشنی میں دنیا کے سامنے مجھے قبول کرے۔ اگر حاتم ایسا نہیں تو وہ مجھے نہیں چاہیے۔ حبور کی آنکھیں چپنے لگیں۔ وہ حافہ کی ہم خیال نہیں تھی۔ بھلا یہ کیسی محبت ہوئی؟ تم اس سے محبت کرتے ہو مگر محبت ایسی تو نہیں ہوتی حافہ۔ اس کے منہ سے الفاظ بمشکل باہر نکلے۔ حافہ نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ جس محبت میں عزت نفس کو روندنا پڑے مجھے وہ نہیں چاہیے۔ اس کا لہجہ پہ تاثر تھا۔ حبور نے بے چینی سے اپنا پہلو بدلا۔ حافہ، محبت میں دماغ کی نہیں چلتی۔ حبور کی آواز میں اضطراب تھا۔ چل جاتی ہے، وہ لاپرواہ سے لہجے میں بولی۔ حبور ہنوز بحث پر مصر تھی۔ حافہ، محبت اندھی ہوتی، اس کی آنکھیں یا دماغ نہیں ہوتا۔ اب کی بار میں اس کی آواز میں ذرا سی تیز ہوئی، بلکہ لہجہ تھوڑا سا بلند ہوا۔ حافہ کے چہرے پر خفیف سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ حبور محترمہ، محبت اندھی نہیں ہوتی، اس کی 4 آنکھیں ہوتی ہیں۔ اسے سب معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنے ساتھ کیسی کیسی تباہ کاریاں لائے گی۔ وہ ایک لمحے کو رک کر اپنی سیاہ آنکھوں سے حبور کو دیکھا۔ محبت اندھی نہیں ہوتی مگر عاشق کو اندھا ضرور کر دیتی ہے۔ مگر پھر بھی ہمارے پاس اس سے بچنے کے مواقع ہوتے ہیں مگر ہم انہیں اپنی ہاتھوں سے گنوا دیتے ہیں۔ حبور دم سادے اس کی بات سن رہی تھی۔ حبور کے چہرے پر برہمی چھا گئی۔ میں تمہاری بات سے متفق نہیں ہوں۔ محبت کے وار سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اس نے درشتی سے حافہ کی بات کاٹ دی۔ بچ سکتا ہے۔ حبور نے تیزی سے اس کی بات کاٹی۔ پھر تم کیوں نہ بچی؟ حافہ کو چپ سی لگ گئی۔ بتاؤ حافہ، تم کیوں نہیں بچ سکی؟ کیونکہ میں نے خود اپنے آپ کو محبت کا شکار بننے دیا۔ حبور نے اپنی گردن چھٹک ڈالی۔ دل کے بہلانے کو غالب خیال اچھا ہے، وہ طنز انداز میں کہتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ حافہ کی باتیں اس کے اندر کے چور کو چبھ رہی تھی۔ حوالات کے تفتیشی کمرے میں مدھم روشنی پھیلی تھی جس کا واحد ذریعہ دیوار پر موجود روشن دان تھا۔ دھوپ اس روشن دان سے گزرتی ہوئی زمین پر گر رہی تھی۔ کمرے کے عین وسط میں موجود میز کے پار 2 کرسیوں پر کسی کو باندھ رکھا تھا۔ وہ تھے وہی 2 جو ٹرک سے کودے تھے، وہ جو مہرے تھے۔ ان دونوں کو کل ہی قید کر لیا گیا تھا۔ وہ دونوں بے ہوش تھے یا پھر انہیں شاید بے ہوش کیا گیا تھا۔ ان کی حالت کافی ابتر تھی۔ چہرے پر زخموں کے نشان، کپڑوں کی چیتھڑے اڑے ہوئے تھے، بازو چھیلے ہوئے،
एकदम कमरे का दरवाजे के पट वाह हुए। एक लम्हे के लिए बाहर से तेज़ रोशनी अंदर दाखिल हुई और फिर वही नीम तारीकी। पुलिस की यूनिफॉर्म में मलबूस हातिम दरवाजे पर खड़ा इन दोनों का जायज़ा ले रहा था। दाहिने हाथ में एक बाल्टी मौजूद थी। चेहरे पर करख्त की छाई थी, आंखें सर्द और जामद थीं। वो लंबे लंबे ढक भरता दोनों के करीब आया। उसकी भूरी आंखें सुखड़ी हुई थी। दाएं आंख के नीचे चोट का निशान था। पेशानी पर बल नुमादार थे। उसने एक झटके से बाल्टी के अंदर मौजूद पानी इन दोनों पर फेंक दिया। बर्फ़ जैसे ठंडे पानी को महसूस करते वो हड़बड़ा कर उठे। माहौल से मानूस हुए तो सामने खड़े इंसान को देखकर साकत रह गए। कि जिंदा कैसे था? आंखों को खोलकर देखने की कोशिश करते वो माउफ दमाग से सामने खड़े हातिम को देख रहे थे। इन्हें बस इतना याद था कि वो दोनों हवेली के रास्ते में थे कि किसी ने इन पर हमला कर डाला था। अब सामने खड़ा ये एएसपी खूनख्वार नज़रों से इन्हें घूर रहा था। इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आखिर इनके साथ हुआ क्या था। हातिम ने एक जानिब पड़ी कुर्सी उठाई और इनके सामने रखकर इस पर बैठ गया। ऊंची गर्दन किए, आंखों में सर्द बन लिए। बताओ, क्या सलूक किया जाए? मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए? गूंजदार आवाज़ जिसका सर्दपन अपने जोबन पर था। साथ ही बंदूक सामने मेज़ पर धरती। वो लोग कुछ ना बोले। कमरे की खामोश समात को चीरती हुई महसूस होने लगी थी। मुझ पर हमला किसने करवाया? इस सवाल पर सामने बैठे दोनों मर्दों ने एक दूसरे की जानिब देखा। आंखों ही आंखों में चंद इशारे किए। हातिम तंज़ी अंदाज में मुस्कुरा उठा। इसका अंदाज ख़तरनाक था। इसका एक हाथ जेब में डालकर बाहर निकाला और झटके से चीज़ उनके आगे फेंकी। तो चमकते हुए शनाख्ती कार्ड थे। शकील उर्फ शाका और अमजद उर्फ माचा, तुम दोनों के यही नाम है ना? वो अपनी छड़ी को हाथ में घुमाता हुआ उठ खड़ा हुआ। इन दोनों की आंखों में खौफ के साथ साथ तहय्युर भी था। अब हातिम आहिस्तगी से इनके करीब बढ़ रहा था। इनकी पुश्त पर खड़े होकर एक हाथ से शकील के बात पकड़े तो दूसरे हाथ से अमजद के गले पर छड़ी रखकर उसे पीछे की जानिब खींचा। एकदम उनकी चीखें बुलंद हुई। उसकी गिरफ्त लम्हा लम्हा मजबूत होती जा रही थी। छोड़ दो, हमें छोड़ दो। मैं इतना नेक इंसान नहीं हूँ कि खुद पर हमला करने वालों को आज़ाद कर दूँ। वो बोला नहीं, वो गुर्राया था और उसकी गुर्राहट ने इन दोनों पर कपकपाहट तारी कर दी थी। चलो शाबाश, बताओ मुझे मारने की कोशिश क्यों की? उसने एक झटके से अपने हाथ हटा लिए और दाएं जानब उनके सामने मेज़ पर जा बैठा था। वो हमें मार देगा। इस बात पर हातिम अजीब से अंदाज में मुस्कुराया। तो तुम्हें क्यों लगा कि मैं तुम लोगों को छोड़ दूंगा? उसके लहजे में तंबीह छुपी थी। तो तुम नहीं बताओगे? किसी ने बिल्कुल ठीक कहा है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। वो मेज़ पे उठता हुआ एक कदम इनके नज़दीक आया। इन दोनों ने बेसाख्ता अपनी आंखें बंद की। हसन करमदाद, इसके चिल्लाने पर दोनों ने अपनी आंखें खोली। सामने में खड़ा हातिम किसी को आवाज़ दे रहा था। चंद लम्हों बाद ही हसन और करमदाद कमरे में दाखिल हुए। यस सर। इन दोनों की तब तक खातिर तवज्जो करो जब तक ये सच ना उगल दें। आंखें बेतासुर थी। करमदाद और हसन एक लम्हे के लिए उन्हें देखा और हातिम को देखते हुए इस बात में सर हिलाया। मुझे शाम तक सच जानना है। अब की बार तंबीह हसन और करमदाद के लिए थी। उन्होंने बेसाख्ता ही अपना गला तर किया। यस सर। वो अपनी बंदूक को मेज़ से उठाता एक नज़र इन पर डालता बाहर की जानिब बढ़ गया। कुछ देर बाद हवालात के तफ्तीशी कमरे से चीखों पुकार सुनाई देने लगी। अब तो वो दर व दीवार भी इन चीखों के आदी होने लगे थे। वो हाफा को ढूंढते हुए लाइब्रेरी में दाखिल हुई थी। उसे अंदाज़ा था कि वो लाइब्रेरी में ही होगी। किताबों की अलमारी के दरमियान से गुजरती हुई हबूर हाफा को तलाश कर रही थी। कुशादा लाइब्रेरी में हर जानिब अलमारियाँ मौजूद थीं जिनमें मौजूद किताबें अपनी अपनी दास्तानें सुना रही थीं। वो एक पुराने तर्ज पर तामीर करदा लाइब्रेरी थी जिसकी दीवारों पर शीशे की दीवार गिर खिड़कियाँ मौजूद थीं। इस खिड़कियों के शीशों से गुजरती धूप किताबों पर पड़ती तो वो चमक उठती थी। इस कदर बड़ी लाइब्रेरी में हाफा को ढूंढना एक कठिन काम था। बिलाखिर हबूर की निगाह एक तरफ पड़ी तो उसने लंबा सांस भरा। खिड़की के साथ लगी कुर्सी पर बैठी हाफा की निगाहें मेज़ पर धरी किताब पर थी। खुली खिड़की से धूप की साथ साथ रोशनी भी अंदर दाखिल हो रही थी। किताब के सफ़े को हवा के तोश पर पलटने की बजाय बचाने के लिए सिरे पर हाथ धर रखा था। हबूर तासुर से सर हिलाते उसके पास जा पहुंची। इन किताबों का पीछा छोड़ भी दिया करो। हाफा ने एक पल के लिए आंखें उठाकर अपने सामने बैठी हबूर को देखा और फिर से किताब की जानिब मुतवज्जो हो गई। किताबें हम जैसे लोगों के लिए पनाह की आखिरी छत होती हैं, वो मध्यम लहजे में बोली। नजरें किताब की स्याही पर फैली चली गई। इसकी बात पर हबूर की आंखें फैल गईं। क्या मतलब? हाफा ने नफ़ी में सर हिलाते हुए किताब का सर वर्क बंद कर दिया। अब वो कोहनियों को मेज़ पर टिकाए एक हाथ अपने हाथों पर चेहरे को धरती चमकती आंखों से हबूर को देखने लगी।
ذرا بتا تمہارے جیسے لوگ کیسے ہوتے؟ حبور بھی کسی کے انداز میں آگے ہو بیٹھی۔ حافہ مسکرا دی۔ ہم اہل کتاب اہل وفا ہوتے ہیں، ہم دوسرے لوگوں کی نسبت بہت سی چیزوں کو جلد سمجھ لیتے ہیں، وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ مگر ہم لوگ کرسڈ ہیں۔ ایک لمحے میں ہی اس کا لہجہ تبدیل ہوا۔ اس کی باتیں سنتی کتابیں، کھڑکی سے چھن کر آتی دھوپ، سرسراتی ہوا اور کھڑکی کے پار جھولتے ہوئے درخت، سب ایک بہت خوبصورت ماحول بنا رہے تھے۔ حبور خاموشی سے حافہ کی باتیں سن رہی تھی۔ ہم چھوٹے سے چھوٹے بدلاؤ کو بہت جلد محسوس کرتے ہیں، پھر چاہے وہ کتنی ہی کسی بات پر اچانک سے نمودار ہونے والی پیشانی کی شکن ہو یا پھر کسی کی یاد کے باعث سکڑتی ہوئی مسکراہٹ۔ اب کی بار اس کا لہجہ پرحزن تھا، آنکھوں کی چمک ماند پڑ رہی تھی، مگر اس کے باوجود ہم دوسروں کے نظریے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تم کہہ سکتے ہو کہ ہم لوگ حساس طبیعت واقع ہوئے ہیں اور اسی وجہ سے ہم پیشتر نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ وہ خاموش ہوئی تو یہ لگا کہ ہر شے ساکن ہو گئی۔ اب اس نے لمبا سانس بھر کر حبور کی جانب دیکھا جو خاموش بیٹھی تھی۔ جان لیا یا اور کچھ جاننا ہے؟ اس کے سوال پر حبور نے نفی میں سر ہلایا، پھر ایک دم سے اپنے سر پر ہاتھ مارا۔ میں وہ بات تو کرنا ہی بھول گئی جو تمہیں بتانے آئی تھی۔ وہ پرجوش انداز میں آگے کو ہوئی۔ آج سنگنگ کمپٹیشن ہے، تم چلو گی؟ اسی ہمیں اس کے میز کے دائیں جانب موجود میز پر بیٹھے وجود نے اپنے چہرے پر سے کتاب ہٹائی۔ کتاب کے سر ورق پر کرمنالوجی لکھا جگمگا رہا تھا۔ گول چشمے سے سنہری آنکھیں جگمگا رہی تھیں۔ اس کا پہلا تاثر دوسرے پر کسی سنجیدہ انسان کا پڑتا تھا۔ اس کے غیر محسوس انداز میں اپنے دائیں جانب موجود دونوں لڑکیوں کی تصویر کھینچی۔ اب وہ اس تصویر کو کسی نمبر پر بھیج رہا تھا۔ وہ سنہری آنکھوں والا حارب شاہ تھا۔ مجھے نہیں جانا، تمہیں جانا ہو تو چلی جانا۔ اس کے لہجے میں واضح ناگواری تھی۔ پلیز چلو نا۔ اس کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے حافہ کھڑی ہو گئی۔ حافہ تو میری بات کیوں نہیں مان رہی؟ وہ جگہ اور لوگوں کا خیال کیے بغیر چلائی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ حافہ کو حائط سے کیا مسئلہ تھا۔ حافہ پلٹی اور میز پر دائیں ہاتھ رکھ کر ہلکا سا جھکی۔ اس کی آنکھوں سے تیش جھلک رہا تھا۔ وہ سنہری آنکھیں بہت دلچسپی سے منظر دیکھنے لگی۔ مجھے اس مقابلے میں اور سرحال میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، اس لیے میں وہاں جا کر اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتی۔ الفاظ پر زور دیتے ہوئے وہ پیچھے کو ہٹی۔ میز پر سے کتاب اٹھاتے ہوئے اس نے ایک نگاہ حبور پر ڈالی۔ حبور دل ملاتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ اب میں بھی تمہیں وہاں جانے کے لیے نہیں کہوں گی، میں اکیلی چلی جاؤں گی۔ حافہ حبور سے رخ موڑے کھڑے تھے۔ حارب نے غیر محسوس انداز میں اپنے چہرے کے آگے دوبارہ سے کتاب کر دی، کیونکہ وہ جس رخ کھڑی تھی اس کے بالکل سامنے حارب بیٹھا تھا۔ شوق سے جاؤ، بے تاثر لہجہ۔ حبور کی آنکھیں نم ہونے لگیں۔ اسے حافہ سے اس سلوک کی توقع نہیں تھی۔ بھلا حافہ اسے اتنا کٹور پن کیسے دکھا سکتی تھی؟ میں تم سے بات نہیں کروں گی حافہ۔ حافہ ہلکا سا مسکرا دی۔ تمہیں چاہے ساری زندگی مجھ سے بات مت کرو، مگر اس سراب سے نکل آؤ جو وہ انسان تمہیں دکھا رہا ہے۔ کتاب کے پار موجود انسان کی آنکھیں چمکی۔ حبور ایک جھٹکے سے کھڑی ہوئی۔ حافہ اسے سب کچھ کہہ سکتی تھی، مگر حائط پر کیوں الزام لگا رہی تھی؟ وہ جھوٹے نہیں ہیں۔ اس کا لہجہ پختہ تھا۔ وہ کھڑو سے جھوٹا نہیں کہہ سکتی تھی۔ حافہ اپنا سر جھٹک کر رہ گئی۔ اب تو یہ روز کا معمول بن چکا تھا۔ حافہ اسے حقیقت دکھانا چاہتی تھی، مگر حبور اپنی آنکھیں ہی بند کر لیتی تھی۔ اس نے گہری سانس بھر کر اپنا رخ بدلا۔ تم سچی ہو، تمہارے کھڑوس بھی سچے، جھوٹی تو صرف میں ہوں، بس مجھے معاف کر دو۔ اس نے کچھ اس انداز میں کہا کہ حبور خاموش رہ گئی۔ میں جا رہی ہوں، مجھے ہاتھی لینے آنے والا ہے، وہ حبور کی فندقی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ تمہیں کمپٹیشن میں جانا ہو تو چلی جانا، اللہ حافظ۔ اس کی آنکھوں میں پھیلتی نمی کی چادر کو پھیلتا دیکھ کر حافہ پلٹ گئی۔ حبور نے اپنی دھندلی ہوتی بصارت کے ساتھ دور جاتی حافہ کو دیکھا جو الماریوں کے درمیان سے گزرتی کہیں گم ہو گئی تھی۔ وہ دھپ سے کرسی پر بیٹھ گئی۔ دائیں جانب بیٹھے حارب نے اس منظر کو دیکھتے ہوئے تعصب سے اپنا سر جھٹکا تھا۔ اسے آج کے دن میں ہی خالہ حضور کو بتانے کے لیے بہت کچھ مل گیا تھا، مگر وہ انہیں ادھوری بات نہیں بتانا چاہتا تھا۔ حارب بیٹا، کچھ دن اور انتظار کر۔ اس کی نظریں حبور پر تھیں، مگر سوچ کہیں دور بھٹکی ہوئی تھی۔ وہ جسٹس ضیاء کے ڈرائنگ روم میں بیٹھا ارد گرد کا جائزہ لیتے ہوئے چائے کی چسکیاں بھر رہا تھا۔ سامنے بیٹھے جسٹس ضیاء حسین اسے کوپ سے تک رہے تھے۔ اسے کون سا کام یہاں لے کر آیا تھا؟ بغیر مطلب کے تو یہاں آنے سے رہا۔ ہم سب بہت غور سے ان کے چہرے کے تاثرات پڑھ رہا تھا۔ میں نے سنا ہے کہ آپ کو طلحہ عوان نے خرید لیا ہے۔ آخری گھونٹ بھرتے ہوئے اس نے جسٹس صاحب کی رنگت بدلتے ہوئے دیکھی۔ ان کا رنگ پھیکا پڑ گیا تھا۔ وہ ایک لمحے میں سیدھے ہو بیٹھے۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ انہوں نے اپنے تاثرات کو درست کرتے ہوئے کرخت لہجے میں پوچھا۔ وہ ادھیڑ عمر کے مالک تھے۔ چہرے پر جھریوں کا جال بچھنا شروع ہو چکا تھا۔ بصارت پر دھند چھانے لگا تھا۔ حمزہ نے مسکراتے ہوئے چائے کے کپ کو میز پر دھرا اور صوفے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ میں کون ہوں؟
وہ مسکرا کر بولا تھا، مگر اس کے الفاظ کے مطلب نے جسٹس ضیاء کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ پیدا کر دی تھی۔ میں چاہوں تو ابھی کے ابھی آپ کے خاندان کو تباہ کر دوں۔ اس کا لہجہ خطرناک حد تک سرد ہوا تھا۔ وہ آگے کو جھکا اور جسٹس صاحب کی بوڑھی آنکھوں میں دیکھا۔ آپ کو اپنی دوسری بیوی تو یاد ہے نا؟ اس کی آواز مدھم تھی، مگر بات اس قدر پر اثر کہ جسٹس ضیاء کو لگا کہ حمزہ ان کے جسم سے آہستہ آہستہ خون نچوڑ رہا تھا اور وہ لمحہ بلمحہ بے جان پڑ رہے تھے۔ انہوں نے بے اختیار ہی پیشانی پر سے پسینہ صاف کیا۔ ان کی متغیر رنگت کو دیکھ کر حمزہ کے لفظ مسکرا اٹھے۔ وہی بیوی جس کی لاش آپ کے فارم ہاؤس؟ اسے ٹیک لگاتے ہوئے دانستہ طور پر بات ادھوری چھوڑ دی۔ اب کی بار اس کا لہجہ پر اطمینان تھا۔ کیا چاہیے؟ وہ شکستہ لہجے میں بولی تو حمزہ نے صوفے کے ہاتھ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے ان کی جانب دیکھا۔ اس کی آنکھیں مسکرا رہی تھیں۔ طلحہ اوان کی ہار۔ یک لخت وہاں بدلے کی بو پھیل گئی۔ وہ بدلہ جس کی شروعات شاہ گڑھ اور اوان نگر سے ہوئی تھی۔ جسٹس ضیاء بے حس و حرکت بیٹھے رہے۔ وہ دو طاقتور لوگوں کے درمیان بری طرح پھنس چکے تھے۔ ایک کے حق میں فیصلہ دیتے تو دوسرا انہیں جان سے مار دیتا۔ کیا ہوا؟ کیا یہ کام مشکل ہے؟ وہ انہیں کے گھر میں بیٹھا ہوا انہیں کو دھمکا رہا تھا۔ جسٹس ضیاء نے نفی میں سر ہلایا۔ حمزہ مسکرا اٹھا۔ گڈ۔ اپنا وہ کوٹ جھاڑتا ہوا کھڑا ہوا۔ اب اس کے قدم جسٹس صاحب کی جانب بڑھ رہے تھے۔ وہ آہستگی سے ان کے سامنے جا کھڑا ہوا اور ان کی شرٹ کے کالر درست کرنے لگا۔ انہیں یوں لگا جیسے وہ انہیں پھندا لگا رہا ہو۔ حمزہ شاہ کو مجبور مت کیا کریں۔ وہ قدم پیچھے ہٹا اور ان کے کالر کو تنقیدی نگاہ سے دیکھا۔ اب اچھا لگ رہا ہے۔ پیچھے ہٹتے ہوئے اس کی نگاہ میں ستائش تھی۔ اب میں چلتا۔ اللہ حافظ۔ اس نے اپنے کوٹ کے بٹن کھولتے ہوئے ان پر الوداعی نگاہ ڈالی اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ کمرے کے باہر کھڑے تیمور نے ان کی تقلید کی تھی۔ آڈیٹوریم میں یوں محسوس ہو رہا تھا کہ لوگوں کا سیلاب امڈ آیا ہو۔ چار سو رنگ و بو کا طوفان پھیلا تھا۔ کتھئی رنگ کی دیواروں پر بڑی بڑی اسکرینیں آویزاں تھیں، جہاں اسٹیج کا منظر واضح نظر آ رہا تھا۔ کان میں پڑتی آواز تک سنائی نہیں دے رہی تھی۔ اسٹیج کی جانب مخصوص مقام پر ایک نوجوان نظامت کے فرائض انجام دے رہا تھا۔ مقابلہ شروع ہونے میں کچھ ہی وقت باقی تھا۔ چونکہ حائد نے اس مقابلے کی تیاری میں نہایت اہم کردار ادا کیا تھا، اسی وجہ سے وہ قطار اول میں چند پروفیسر اور مصنفین کے ساتھ براجمان تھا۔ ان کے پیچھے لوگوں کا ایک ہجوم موجود تھا۔ اسی ہجوم میں وہ بھی تھی، فندقی آنکھوں والی حبور شاہ، جو کہ حائد سے 2 قطار پیچھے موجود تھی اور مسلسل اسے دیکھنے کی صحیح کر رہی تھی، مگر بار بار ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ اب مقابلہ شروع ہونے میں 5 منٹ باقی تھے کہ ناظم ایک لمحے کے لیے اسٹیج سے اترا۔ اسے شاید کسی نے بلایا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ دوبارہ اسٹیج پر آیا تو اس کی مسکراتی نظریں حائد پر مرکوز تھیں۔ حائد جو اپنے موبائل میں مگن تھا، اس کے چہرے کی مسکراہٹ کو جانب توجہ نہیں دے سکا۔ مجھے آپ کو دیکھنا ہے۔ اس نے لمبا سانس بھرتے ہوئے موبائل کی اسکرین کی جانب دیکھا۔ اب ناظم کے الفاظ اس کے سماعت میں گونجنے لگے۔ ناظرین، چونکہ اس مقابلے کے انعقاد میں ایک بہت بڑا ہاتھ اسسٹنٹ پروفیسر حائد جنید کا ہے۔ اپنے نام کی پکار پر حائد نے جھٹکے سے سر اٹھایا تھا۔ اسٹیج پر کھڑا لڑکا اسی کی جانب مسکراتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ حائد پل بھر میں پوری بات سمجھ گیا۔ اس کی نام پر بے ساختہ ہی آڈیٹوریم میں تالیوں اور سیٹیوں کی آواز گونجی تھی۔ حبور بھی اسٹیج کی جانب متوجہ ہوئی۔ اس لیے میں سر حائد سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور ہمیں گانے کے 2 بول سے مستفید کریں۔ سر حائد مسکراتے ہوئے اپنی جگہ پر پلٹ گیا۔ ہر سمت سے تالیوں کی گونج اٹھنے لگی۔ حبور سیدھی ہو بیٹھی۔ حائد کے ساتھ بیٹھے پروفیسرز نے اسے مسکراتے ہوئے دیکھا۔ وہ کھڑا ہوا تو اس کے نام کی گونج اٹھنے لگی۔ اسے اسٹیج کی جانب پیش قدمی کرتے دیکھ کر حبور کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ وہ اسے دیکھتی رہ گئی، جو سرمئی رنگ کی شرٹ کے ساتھ سیاہ پینٹ سے تن کیے بالوں کو اچھے سے سیٹ کیے اسٹیج کی سیڑھیاں چڑھ رہا تھا۔ وہ اسٹیج پر مائک کے آگے کھڑا ہوا تو حبور کے دماغ میں کوندا لپکا۔ اس نے تیزی سے موبائل فون کا کیمرہ آن کیا۔ کیمرے کا رخ حائد کی جانب تھا۔ حبور کو لگا کہ جیسے اس کے اسٹیج پر جانے کے ساتھ ہی سارا شور تھم سا گیا تھا۔ وہ حائد کے گانے کا انتظار کر رہی تھی۔ رنجش ہے سہی دل ہی دکھانے کے لیے آ کہ مجھے پھر سے چھوڑ کر جانے کے لیے آ۔ اس کی آواز کی گونج اٹھی۔ وہ آنکھیں بند کے مکمل سوچ کے ساتھ الفاظ کی ادائیگی کر رہا تھا۔ حبور پر سکتہ طاری ہو گیا۔ موبائل ایک جھٹکے سے اس کے ہاتھ سے چھوٹا اور گود میں جا گرا۔ یہ اس کے الفاظ نہیں تھے بلکہ دل کی پکار تھی۔ وہ خاموش ہوا تو موسیقی کے آلات بجنے لگے۔ وہ آنکھیں بند کیے کھڑا رہا کہ اسے معلوم تھا کہ جیسے ہی آنکھیں کھولے گا اس کی نگاہ حبور پر ہی پڑے گی۔ پہلے سے مراسم نہ سہی پھر بھی کبھی تو رسم و راہ نبھانے کے لیے آ۔
وہ سب لوگ جو آج زمانے کے ساتھ کسی گانے کی توقع کر رہے تھے وہ غزل سن کر اپنے سر دھن رہے تھے۔ وہ آخری فقرہ ادا کر کے خاموش ہوتے، ایک لمحے کے لیے ایسا سناٹا چھایا گویا سوئی کرنے کی آواز بھی سماعت پر بھاری پڑتی۔ پھر یکدم سے تالیوں کی گونج کی آواز حائط تک پہنچی۔ اس نے ہلکا سا مسکراتے ہوئے آنکھیں کھولی تو نگاہ سیدھی حبور کے چہرے پر جا پہنچی۔ گو کہ نگاہ بھٹکنا نہیں جانتی تھی، وہ ہمیشہ سے ہی جانتی تھی کہ اس کی منزل وہی فندقی آنکھیں ہی تھیں جو نہایت اشتیاق سے اسے تکنے میں مصروف تھیں۔ نینوں کا تصادم ہوا اور بہت گہرا ہوا۔ دونوں کی آنکھیں ایک دوسرے پر سے ہٹنے سے انکاری تھی۔ ارد گرد کا ہوش بھلا وہ یوں گم تھا جیسے ان کے علاوہ وہاں آج کوئی تیسرا موجود نہیں ہو۔ پھر وہی ہوا جو ہمیشہ سے ہوتا آ رہا تھا۔ حبور تکتی رہی اور حائط اپنی نظریں چرا گیا۔ کچھ دیر بعد وہ سر جھکا کر ہلکا سا مسکراتا ہوا اسٹیج کی سیڑھیوں کی جانب بڑھ رہا تھا۔ حبور کو نہیں معلوم تھا کہ حائط کے پاس کس نے کیا گایا، مگر وہ حائط کے لیے وہاں بیٹھی تھی۔ اسے رومانوی لوک داستانیں بہت پسند تھیں، مگر اسے سمجھ نہیں آتا تھا کہ ہر کہانی میں لڑکی اس قدر شدید محبت کا شکار کیسے ہو جاتی تھی کہ اپنا ہوش ہی گنوا بیٹھتی تھی۔ اس روشنی میں بسے آڈیٹوریم میں بیٹھے ہوئے اسے یہ بات سمجھ میں آئی تھی کہ ہیر نے رانجھے کے لیے اپنے گھر والوں سے بغاوت کیوں کی تھی، سونی اپنی جان خطرے میں ڈال کر مہیوال سے ملنے کیوں چاہتی تھی، سسی کیوں دیوانی ہو کر ریگستانوں میں بھٹکی، صاحبہ نے اپنے آپ کو قتل کیوں کر ڈالا۔ اس کے مسکراتے ہوئے چہرے کو آڈیٹوریم کے دروازے کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھ کر اس پر ہر راز آشکار ہو چکا تھا۔